अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सवात की तारीख़ जदीद के बारे में। सवात की तारीख़ कदीम के बारे में जानने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो नाजरीन, बात करते हैं 11वीं सदी के आगाज़ में, जब सुल्तान महमूद गजनवी ने अफ़गानों की लश्कर की मदद से हिंदुस्तान पर हमले शुरू किए, तो अफ़गानों के लश्कर के सरदार पीर खुशहाल ने सवात के गैर मुस्लिम बादशाह गीरा को शिकस्त फाश दी और सवात में इस्लाम की अबदी रोशनी फैलाई। इस जंग में पीर खुशहाल खुद भी शहीद हुए, जिनका मज़ार सवात के मशहूर तारीखी गांव ओडी ग्राम में आज भी मरजाए हलाइके आम है। नाज़रीन, 1516 में मुग़ल बादशाह बाबर जब अफ़गानिस्तान से हिंदुस्तान पर हमला करने की गर्ज से जा रहा था, तो रास्ता में कई कबाइल मुज़ाहमत करते नजर आए। वो जब हैबर पहुंचा तो उसके अंदाज़ों के बरअक्स ऐसे लोगों से वास्ता पड़ा जो जवान मर्दी और बहादुरी में अपने इलाका के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सब कुछ कुर्बान कर देने पर आमादा थे। उन्होंने बाबर को अपने इलाकों से गुजरने की इजाज़त ना दी और सद्दे राह बने रहे। बाबर के मरने के बाद बादशाह हुमायूं ने सवात को बज़ोर शमशेर फतह करना चाहा, लेकिन वो कामयाब ना हो सका। इसके बाद 1749 में जब अफ़गानिस्तान का बादशाह अहमद शाह दुरानी हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत को मरहट्टों से बचाने के लिए दिल्ली जा रहा था, तो सवात, बोनेर वगैरह के कबीलों ने अपनी मर्जी से अहमद शाह दुरानी की बैत की और इस जंग में उनके साथ शामिल हुए। 1823 में जब सरदार अजीम खान गवर्नर कश्मीर ने सिखों पर हमला किया, तो यूसुफजई कबीलों के लश्कर ने दुरानी लश्कर के साथ मिलकर उनका साथ दिया। इसी जंग के बाद अमीर दोस्त मोहम्मद खान के भाइयों के दरमियान तख्ते काबिल के सिलसिले में कशमकश पैदा हुई, जिनकी वजह से कश्मीर और पेशावर पर सिख काबिज हो गए। यूसुफजई कबीले काबिल के सरदारों से बदजन होकर खुद मुख्तार हो गए और सिखों के खिलाफ सफ आरा रहे। दुरानियों के चले जाने के बाद पेशावर में शहीद सैयद अहमद बरेलवी बरसरे इक़्तिदार आ गए। उन्होंने सिखों के खिलाफ लड़ाई का ऐलान किया। पेशावर और मर्दान में लोग हज़ारों की तादाद में उनके साथ शामिल हो गए। उन्होंने अपने मुरीदों का बाकायदा लश्कर बनाया और सिखों पर बड़े ज़ोरों शोर से हमले शुरू कर दिए। यूसुफजई कौम का लश्कर सैयद अहमद बरेलवी के साथ मिल गया, लेकिन बदकिस्मती से सैयद अहमद बरेलवी के साथ मजहबी अकायद में इख्तलाफ की वजह से सवात के कबीलों ने सैयद अहमद बरेलवी से अलहदगी इख्तियार कर ली। सैयद अहमद बरेलवी के शहीद होने के बाद सवात और बोनेर में सैदो बाबा का तसल्लुत कायम हो गया। 1839 में जब महाराजा रंजीत सिंह मर गया, तो सिखों पर एकदम जवाल आना शुरू हुआ। इनमें इतनी ताकत न थी कि सवात पर हमला कर सकते। इसके बाद 1849 में जब सिख शाही खत्म हो गई और अंग्रेज काबिज हो गए, तो सवात की उतमान हील कौम ने अंग्रेजों पर हमला किया। 1852 में उतमान हील और दूसरे कबीलों ने दर्रा माला कंड से अंग्रेजों पर दोबारा हमला किया। इस हमला का जवाब अंग्रेजों ने सख्ती से दिया, जिसकी ताब मुकामी लश्कर ना ला सका। सवात सदियों से कबायली दौर से गुजर रहा था कि 1850 में अहवन साहब यानी सैदो बाबा ने सवात और बुनेर के बाशिंदों के मशवरे से सथाना के रईस सैयद अकबर शाह को सवात का बादशाह मुंतखब किया। नाज़रीन, जदीद सवात की पहली शरई हुकूमत का दारुल खलाफा गालेगी करार पाया। शरीयत इस्लामिया के नाम से हुकूमत ने काम शुरू किया। इस दौरान हिंदुस्तान की जंग आज़ादी 1857 का आगाज़ हुआ। उस वक्त जबकि मज़कूरा जंग की खबरें सरजमीन सरहद में पहुँचने लगीं, 11 मई 1857 को सैयद अकबर शाह वफ़ात पा गए और उनके इंतकाल से इस अव्वलीन हुकूमत का भी खात्मा हो गया। नाज़रीन, सैयद अकबर शाह की शरई हुकूमत से पहले भी सवात में अफरा तफरी का दौरा था, और जब सैयद अकबर शाह की शरई हुकूमत का खात्मा हुआ, तो सवात का कबायली दौर फिर वापस लौट आया। सवात एक बार फिर इंतशार का शिकार हुआ। हर तरफ अफरा तफरी मच गई और जिसकी लाठी उसी की भैंस के मुताबिक हर जोर आवर कम जोर को दबाने और खत्म करने पर तुला हुआ नजर आया। आए दिन लड़ाई झगड़ों का सिलसिला जारी रहता था। ये मालूम किए बगैर कि लड़ाई का सबब क्या है या ज्यादती किस फरेक की है, फायरिंग की आवाज़ सुनते ही हर कबीला अपने अपने हलीफ कबीला की मदद के लिए पहुंच जाता और घंटा डेढ़ घंटा की लड़ाई में लाशों के ढेर लग जाते। शिकस्त होरदा फरीक को अपने घर बार और तैयार फसल से हाथ धोना पड़ते और किसी और जगह अपने हलीफ कबीला के यहाँ पनाह लेने पर मजबूर होना पड़ता। सवात के कबाइल की हाना जंगियों के बायस नवाबे दीर को अपने तोसी अज़ाइम की तकमील के लिए
ریاست دیر سے ملحقہ سوات کے علاقہ نیک پی خیل پر بار بار حملہ کرنے کا حوصلہ ملتا اور لوٹ مار کر کے واپس چلا جاتا تھا۔ ان حملوں کا دائرہ کبھی کبھی بالائی سوات یعنی مٹا سب ڈویژن تک پھیل جاتا تھا۔ ناظرین، 1863 میں احمد صاحب سوات یعنی سیدو بابا نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا اعلان کیا اور اس پورے علاقے کے لشکر احمد صاحب کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے اور انگریزوں پر حملہ کر دیا۔ انگریزوں نے بونیر پر لشکر کشی کی۔ بونیر میں امبیلا کے مقام پر انگریزی فوج اور مجاہدین کے لشکر کے درمیان خون ریز جنگ ہوئی۔ جنگ کے بعد انگریز امبیلا سے واپس چلے گئے اور یہ جنگ امبیلا کمپین 1863 کے نام سے مشہور ہے۔ ناظرین، احمد صاحب یعنی سیدو بابا کی وفات کے بعد ان کے دونوں بیٹے عبد المنان اور عبد الخالق ایک جنگ کے سلسلہ میں نواب دیر کے ساتھ تالاش میں مقیم تھے۔ وفات کی خبر ملتے ہی عبد المنان واپس لوٹ آئے، لیکن عبد الخالق کو بروقت اطلاع نہ مل سکی۔ جلدی میں وہاں سے نکل کر عبد المنان نے حصول اقتدار کی کوشش کی۔ اگرچہ انہیں یہ اقتدار حکمران کی حیثیت سے نہ مل سکا، لیکن اس نے اپنے گرد طاقت جمع کر لی اور ایک قائد یا سردار کی حیثیت سے زندگی بسر کرنے لگا۔ اس کے برعکس عبد الخالق نے اپنے والد کے نقش قدم پر چل کر عوام کے دلوں پر قبضہ کر لیا۔ علاقہ بھر میں شریعت اسلامیہ کے نفاذ کے سلسلے میں دورے شروع کیے۔ بڑی تعداد میں مرید اور شیوخ ان کے گرد جمع ہو گئے۔ اس طرح انہیں مذہبی اقتدار حاصل ہو گیا۔ حضرت احمد کی وفات کے کوئی 10 سال بعد ان کے بڑے بیٹے عبد المنان وفات پا گئے۔ 1892 میں 35 سال کی عمر میں عبد الخالق بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ناظرین، اس کے کچھ عرصہ بعد مارچ 1926 میں حکومت برطانیہ نے بادشاہ صاحب میاں گل عبد الودود کو والی سوات تسلیم کیا۔ 3 مئی 1926 کو چیف کمشنر صوبہ سرحد نے سیدو میں ایک بڑی تقریب منعقد کی، جس میں بادشاہ صاحب میاں گل عبد الودود گل شہزادہ کے فرما روائے سوات ہونے کا اعلان بھی کیا اور ان کے 10,000 روپے سالانہ الاؤنس مقرر کیا۔ بادشاہ صاحب نے حلف برداری کی رسم ادا کی۔ بانی ریاست سوات میاں گل عبد الودود المعروف بادشاہ صاحب اپنے وقت کے کامیاب ترین حکمران ثابت ہوئے۔ انہوں نے صدیوں کے غیر منظم، غیر تعلیم یافتہ اور کسی کے سامنے سر تسلیم ہم نہ کرنے والی قوم کو اتحاد اور تنظیم کا سبق پڑھایا۔ ان کی اپنی ریاست قائم کی، پشتو کو سرکاری زبان کی حیثیت دی، ملک کو تعمیر و ترقی کے راستہ پر گامزن کیا، ریاست کے عوام کو زندگی کی بنیادی سہولتیں فراہم کیں، ان کے تعلیم و صحت کا انتظام کیا اور ریاست سوات کو تاریخ کے اوراق میں ایسا مقام دلایا کہ دوسری کوئی ہم عصر ریاست اس کا مقابلہ نہ کر سکی۔ ایک طویل عرصہ کی تگ و دو کے بعد جب ایک مستقل اور پائیدار ریاست ترقی کی جانب گامزن نظر آنے لگی تو 63 سال کی عمر میں بانی ریاست میاں گل عبد الودود یعنی بادشاہ صاحب نے خود حکومت سے دستبردار ہونے کا فیصلہ کیا اور عنانِ سلطنت شہزادہ محمد عبد الحق جہاں زیب کو سونپ دیے۔ 12 دسمبر 1949 کو خان لیاقت علی خان وزیر اعظم پاکستان نے اپنی بیگم کے ہمراہ سیدو شریف تشریف لا کر ایک پروقار تقریب میں ولی عہد جہاں زیب خان کے والی سوات ہونے کا باقاعدہ اعلان بھی کیا۔ ناظرین، ریاستی فوج 10-12 ہزار نفری پر مشتمل تھی۔ یہ ایک قسم کا قبائلی لشکر تھا۔ فوجی عہدوں کے لیے کوئی معیار نہ تھا، بلکہ والی سوات کا نظر انتخاب سب سے بڑا میرٹ تھا۔ فوج کے اعلیٰ عہدے عام طور پر قوانین یا دوسرے بااثر افراد کے لیے محسوس تھے۔ عموماً اعلیٰ عہدوں کا انتخاب براہ راست کسی سابقہ خدمت یعنی فوجی خدمت کے بغیر کیا جاتا تھا۔ کمانڈر ان چیف، جس کو مقامی اصطلاح میں سپہ سالار کہا جاتا تھا۔ اس کے بعد 1969 میں پاکستان کی دیگر ریاستوں کی طرح ریاست سوات بھی پاکستان میں ایک ضلع کی حیثیت سے مدغم کی گئی اور پہلی دفعہ سوات میں ڈپٹی کمشنر اور ضلعی انتظامیہ پر مشتمل دیگر سرکاری اہلکاروں کی تعیناتی عمل میں لائی گئی۔